अस्सलाम वालेकुम बाबा उस्मान। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बाबा उस्मान, आज अपने दोस्तों को कौन सा माल दिखाना चाहते हो और कितना माल दिखा रहे हो? आज अपने दोस्त बिरामे को आज चौक पहले सुए यहाँ मक्खी चीनी आज वो दिखेंगे पे खट्टे कलर वाली मक्खी चीनी खट्टे कलर वाली कितना बकरियां दिखा रहे हो? आज थोड़ी जी लाट है सर, 25 बकरी की लाट है। 25 बकरियां। अच्छा बाबा उस्मान, ये बता दें, ये 25 बकरियां उम्र में कितना है, क्या है उम्र एक इनके? 10 महीने 11 महीने ने दी उम्र है। 10 महीने और 11 महीने। अच्छा बाबा उस्मान, ये बता दें, ये बकरी जो आपने दिखाई है इसके कान भी काटे हुए हैं, ये क्या है? इनसे कान क्यों कटे से जी। इंदे दीरी मिठड़ी आई, ये उन्हें दी ये मिठड़ी दी। अच्छा, मिठड़ी बकरी जो थी मक्खी चीनी, तोड़ी बकरी नाम है। 4 बच्चे देने वाली ये नस्ल बकरी। कान क्यों काटे हैं बाबा उस्मान? गलू कटन से कोई जरा ना कुर्बानी से ना लगे, एक कुर्बानी से ना काटा। जैसे लोग ज़बह कर देते हैं कुर्बानी पे ज़बह ना करें। अच्छा, ऐब लगा दिया ऐब लगा ये नस्ल बढ़ती रहे, बढ़ती नस्ल है। अच्छा बाबा उस्मान, ये भी देखो बाकी बकरियों से बड़ी है, इसकी भी उम्र वही है 10 महीने 12 महीने की उम्र है जी। अच्छा, 10 महीने 11 महीने नकोर तोता फेस है बिल्कुल। अच्छा बाबा उस्मान, ये बता दें, ये बकरियां अगर करास अभी हो रही हैं? बिल्कुल करास, कोई ठीक है कोई ठीवाल वाला करास। अच्छा बाबा उस्मान, ये बता दें, अगर कोई बंदा 1 लेता है, 2 लेता है, 3, 4, तो क्या आप रेट में कमी करोगे? वही रेट होगा, ज्यादा होगा, क्या होगा? भाई पूरी लाट का जरा रेट हिको रेट होती। अच्छा, अगर कोई एक दू गिनसन 2000 कीमत वध में ला देता। अच्छा, एक अगर 2 लेंगे 1000 या 2000 रुपया जरा एक या 2000 गिनती। अच्छा बाबा उस्मान, मुझे ये बताएं, अगर कोई ये बकरी अकेली लेना चाहे तो अकेली बकरी जरा गिनती ये नस्ल वाले तक को पता है, देसी घी से जा डालटा घी फर्क है, सोना या चांदी फर्क है। इसका क्या रेट लगाएंगे अकेली का? रेट उन्हें तो 1.5 लाख दिए, अगर कोई गिनती 1,30,000 दी बुला दे तो। अकेली बकरी अगर कोई ये लेगा तो 1,30,000 की देंगे। वैसे 1.5 लाख दी कोई ना देती। अगर कोई साथ सारी बकरियां लेना चाहे, कहे कि ये भी दे दो फिर पूरी लाट दे जेरा रेट उन्हें दावती इंदा रेट वो बला, यानी कि पूरी लाट अगर कोई लेगा तो उसी लाट वाले रेट पे देंगे। लाट दे अकेली कोई लेगा तो 1,30,000 की देंगे, 1,30,000। क्योंकि ये कितना 4 बच्चे देती है इसलिए। 2 बच्चे नस्ल दे मना लेन बकरियां। अच्छा बाबा उस्मान, ये बता दें, ये बकरियां किस इलाके में सही पलती हैं? छोड़ दें एक पूरे पाकिस्तान दे विच मैं कोनु कीती खड़न, पूरा पाकिस्तान जान दे बाबे उस्मान कोनु माल कीती खड़न। पंजाब होवे, सिंध होवे, बलूचिस्तान होवे, हर पे जगह ना घन माल पूरा पंजाब एक कामयाब बरीद है। अच्छा बाबा उस्मान, बकरियां तो आज बड़ा प्यारा कलर है इनका, खट्टा कलर वाली दिखा रहे हो, मुझे ये बता दें, ये ऐसी बकरियों का कोई आपको फरमाइश करता है या? काला अंजन में से चंदन जी बाबा ज्यादा पहले दुआला अच्छे तुनु अच्छी बरीद सब वो निकाल। आज उन्हें वास्ते ये 25 बकरियां पहले सुया उन्हें को दिखेगा। अच्छा बाबा उस्मान, ये बता दें, कोई इनका खास शहर है, खास इलाका है पालने के लिए या आल पाकिस्तान में सही पलती है? आल पाकिस्तान दे विच कामयाब है, आल पाकिस्तान दे विच। बाबा आपको कितना तजर्बा है इनका, कितना अरसा हो गया फार्मिंग करते हैं? 40 साल थी जे फार्म बने जावे जी। 40 साल दे विच मैं भी थोड़े जाई में बरीड रखी आई, एक दफा 50 की दी आई, 40 की दी आई। अच्छा, आज कितना है आपके पास बकरियां? तो हुन हजारा तादाद थी, 40 साल की जी। 40 साल दे विच विकदा पे माल, बददा पे माल, ये क्या है? दुआ माल दी दुआ है, बिल्कुल नबी पाक दी सुन्नत है जी, दुआ है उन्हां लोकां दी। अच्छा बाबा उस्मान, ये मुझे बता दें, बकरियां अगर कोई कहता है कि मैं मक्खी चीनी नहीं रखता, टेडी रखता हूँ या लैलपुरी बीतल रखता हूँ, क्या वो भी ठीक है? माशाल्लाह, हर किसी का शौक है।
ہر شوق دا مال میں کو رکھا ہے جی میں کو مکھی چینا رکھا ہے جا چٹا راجن پوری رکھا ہے جا ابلا کے نانگرا شیرا پرانٹے کالیاں بیتلان روسی ٹیڈیے جی سینڈا آرام نال بکریے صحیح ہے میں کو ہر نسل والا مال موجود کھڑے ہر ہزارہ تعداد مال کھڑے فارم سے جلدی ذرا رابطہ کرے تھی جا کہیں ویلے ویڈیو دیکھو جا کہیں ویلے رابطہ کر کے بابا عثمان آپ کے پاس مندرے اور مندری بھیڑیں بھی ہوتی ہیں یا نہیں ہوتے مندرے مندریاں بیٹا ایک داواں کھجن جاں بچیاں بچے او فارم ہے بڑے مال دا بابا عثمان کی یہ بکریاں بھی میرے بھائی دیکھ رہے ہیں یہ بھی کھڑی ہیں دیکھیں یہ بھی لاٹ کھڑی ہے اور باہر دیکھیں بڑی بکریاں بھی گھاس کھا رہی ہیں ہر طرح کا کوالٹی فارم بنا ہوا ہے اچھا بابا عثمان مجھے یہ بتا دیں کچھ دوست کہتے ہیں کہ ہم آنا چاہتے ہیں تو ان کو اپنی لوکیشن بتا دیں لوکیشن کے سادہ ہے ڈیرا غازی خان اچھا پل شوریا بھائی پاس چونگی نمبر 5 ساری مشہور جائے جی اگر کوئی آپ نمبر اپنی گاڑی سے آوے مجھے کال کرے میں لوکیشن پہ نمبر دے دیں پھر نمبر 0-300-533-14-13 جی کال نمبر میں 0300 پورا 533 14 13 جی 24 گھنٹے جا رات 12 بجے 1 بجے جا پورے 24 گھنٹے سے موبائل میں آن ہوندے زندہ باد بابا عثمان ان بکریوں کے ریٹ پوچھتے ہیں آپ ان بکریوں کا ریٹ بتا دیں جو دوستوں کو تھوڑا سا ریٹ دینا چاہتے ہو وہ ریٹ بتا دیں سستا ریٹ دیں آج تاکہ لوگ ادھر آئے آج سستا ریٹ ہے آج بابا آج سستا ریٹ ہے کنفرم بات ہے آج میں وعدہ کرنا چاہوں آج 4,000 جانورات ہے بالکل سستا ہے آج آفر ہے آج پکی آفر ہے پکی آفر ہے آج بابا عثمان دے آج ماشاءاللہ تو کیا ریٹ دے رہے ہو بابا عثمان نہ میں 50 منگدا نہ 45 نہ میں 40 منگدا جی آج خالی 35,000 صرف 35,000 روپے صرف 35,000 ماشاءاللہ پہلے سوئے والی بکریاں پہلے سوئے والی بکریاں یہ 35,000 بابا عثمان لینا پہ یا کوئی نہ ریٹ دیتے بالکل بابا عثمان یہ 1.5 لاکھ والی بھی ساتھ ہوگی بالکل 1.5 لاکھ والی بکری یہی بھی نے ساتھ ہے زندہ باد بابا عثمان بہت مہربانی آپ نے بڑی اچھی ویڈیو لگی کوشش کرو شہر سے لے بڑا حق ہے بڑی محنت ہے محنت نال اسی مال پالے محنت نال ویڈیو چار دے ہیں اتنی محنت نال جڑے ویلے ویڈیو دیکھو مکمل ویڈیو دیکھو ان ویلے شہر سے لے بارش دی ٹھیک ہے بابا عثمان بہت مہربانی آپ نے بہت اچھی ویڈیو لگائی ہے اور بہت اچھی باتیں کی ہیں انشاءاللہ زندگی دوبارہ ملاقات السلام علیکم ٹھیک ہے میرے بھائی یہ بابا عثمان کی مکمل ویڈیو دیکھیں انشاءاللہ پھر ملیں گے زندگی تو دوبارہ ملاقات ہوگی